नाज़रीन, ईरान ने कहा है कि वो जंग के लिए भरपूर अंदाज के अंदर तैयार हैं और उम्मीद करते हैं कि ये जंग ना हो, लेकिन ईरान ने कहा है कि इसके खतरात जब वो हाईएस्ट लेवल के ऊपर हैं और भरपूर अंदाज के अंदर उनकी तैयारी है। रशिया का एक हाई लेवल डेलीगेशन जो वो मिडिल ईस्ट पहुंचा है। रशिया, चाइना, ये मिडिल ईस्ट में अपना इन्फ्लुएंस वो बढ़ाते चले जा रहे हैं क्योंकि अमेरिका यहां पर कुछ और प्लानिंग्स कर रहा है। अब नाज़रीन देखिए कि अमेरिका वहां पर उसने कमांड सेंटर बनाया है ऑन द नेम ऑफ कि वो सीज फायर को मॉनिटर करेगा। और देखिए आज क्या खबर सामने आई है। खबर यह है कि अमेरिका इजराइल में गजा के करीब नजीब डेजर्ट के अंदर सबसे बड़ी मिडिल ईस्ट की सबसे बड़ी बेस वहां पर बनाने जा रहा है। इससे पहले अमेरिका की जो सबसे बड़ी बेस है वो कतर के अंदर है। अब कतर से भी बड़ी बेस अमेरिका इजराइल के अंदर जो है वो बनाने जा रहा है और इसके साथ अमेरिका को दमिश्क के अंदर भी बेस चाहिए। तो ये सब जो है वो एक ग्रेट गेम के तहत हो रहा है और ये सब जो है वो इजरायली हेजेमनी को असर्ट करने के लिए जब वो किया जा रहा है। तो अब देखें ना कि इजराइल के रोजाना के हमले गजा में जारी हैं और अब अमेरिका वहां पर एक गारंटर के तौर पर और सीज फायर को मॉनिटर करने के तौर पर मौजूद है। लेकिन एक भी ऐसा दिन नहीं है कि गजा में हमले रुक गए हों, बल्कि जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उसमें जो इजराइल इस वक्त भी डिस्ट्रक्शन करता चला जा रहा है और एक महीने पिछले के अंदर जो उसने डिस्ट्रक्शन की है वो बहुत ज्यादा है। जो जितनी खबरें आई हैं उससे भी कई गुना ज्यादा। आज बीबीसी ने भी उसके ऊपर जब रिपोर्ट जारी कर दी है। तो उधर रशिया ने यह कहा है कि यूरोप हमारे साथ जंग के लिए जो है वो तैयारी कर रहा है और ये बहुत ही खौफनाक है, ये कोई अच्छी डेवलपमेंट दुनिया के लिए नहीं है। रशिया ने कंफर्म किया कि यूरोप हमारे साथ बरह रास्त लड़ने की जो तैयारी कर रहा है। ऑलरेडी जंग तो यूरोप और रशिया की जारी है, यूक्रेन की जंग यूरोप की जंग है, तो लेकिन बरह रास्त जंग की तैयारी हो रही है। ये रशिया से आज स्टेटमेंट आई है। बेल्जियम ने फौज में मजीद भर्तियां जब करने का ऐलान कर दिया है। यूरोपीय यूनियन कह रही है कि यूक्रेन को वो हर सूरत यूरोपीय यूनियन का जब हिस्सा बनाएंगे। और उधर जो बहुत सारे यूरोप के मालिक हैं, ऑयल और गैस, खासकर गैस जो है वो खत्म हो रही है क्योंकि जो रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगी हैं वो इंपोर्ट नहीं कर सकते, तो गैस वहां पर खत्म हो रही है। तो ये स्वेयर एनर्जी क्राइसिस वहां पर पैदा हो रहा है। लेकिन इस सब के बावजूद यूरोपियन एलीट जो है वो रशिया के साथ जंग को जारी रखना चाहती है। ना सिर्फ जारी रखना चाहती है बल्कि बरह रास्त जंग की तरफ चीजों को धकेल रही है। अब आप देखिए ना, जो यूक्रेन ने और बर्तानिया ने मिलकर एक फेक अटैक नेटो पर करने की जब वो कोशिश की, उसका बुनियादी मकसद क्या था कि रशिया ने नेटो के ऊपर अटैक कर दिया, उसके जवाब में क्या होता, नेटो बरह रास्त हमला कर देता। तो इससे पहले यूक्रेन ऐसे बहुत सारी एफर्ट्स कर चुका है। तो यहां पर यूक्रेन जो है वो नेटो और रशिया की बरह रास्त जंग करवाने के लिए पूरी कोशिश जो वो कर रहा है। तो सबसे पहले IAEA जो इंटरनेशनल इदारा है, जिसको ये अलाउ नहीं है कि वो इजराइल में जाए और वहां पर चेक करे कि उनका न्यूक्लियर प्रोग्राम कैसा चल रहा है, क्या उनके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं। तो IAEA को इजराइल में अलाउ नहीं है, लेकिन वो पूरी दुनिया में जा सकता है और खासकर ईरान में जाना तो वो अपना फर्ज समझता है और अपना राइट समझता है। तो IAEA ने मजीद एक प्रोवोकेटिव स्टेटमेंट जो है वो ईरान के खिलाफ जारी कर दी है और उसने कहा है कि ईरान हमें एक्सेस नहीं करने दे रहा और ईरान जब वो एक रिपोर्ट सबमिट करे जो उसके पास न्यूक्लियर मटेरियल है और जितनी उसकी फैसिलिटीज जब वो डैमेज हुई हैं, लेकिन इसने अभी तक हमें कोई इंफॉर्मेशन जब शेयर नहीं किया। इससे पहले ये बात साबित हो चुकी है कि ईरान ने जो इस इदारे को अलाउ किया तो कैसे इन्होंने जो ईरानियन साइंटिस्ट हैं उसकी इंफॉर्मेशन मोसाद को दी, कैसे उन फैसिलिटीज के हवाले से जो इंफॉर्मेशन है वो इजराइल और अमेरिका को डिलीवर की, जिसके बाद वो ये हमला करने में काबिल हुए कि उनके पास एग्जैक्ट जो लोकेशन थी और इंफॉर्मेशन थी और साइंटिस्ट को निशाना बनाया गया। तो अब IAEA ये चाहता है कि ईरान के पास जो 9,700 किलोग्राम यूरेनियम है उसका पता ईरान बताया कि वो कहां पर रखी हुई है। अब जरा अंदाजा करें, तो वो नहीं हो रहा। तो ये IAEA स्टेटमेंट इस तरह से जारी कर रहा है कि पूरा नैरेटिव और पूरी लेजिटिमेसी दे रहा है दोबारा से इजराइल को हमला करने के लिए। और इससे दरमियान जो है वो ईरान के जो यानी ये स्टेटमेंट आई है और ईरान की जो गवर्नमेंट स्पोक्स पर्सन है उनकी स्टेटमेंट आई है, वी आर प्रिपेयर्ड फॉर ऑल सिनेरियोस। ईरान की गवर्नमेंट स्पोक्स पर्सन कह रहे हैं तमाम सिनेरियोस के लिए तैयार हैं एंड हम उम्मीद कर रहे हैं कि नो वॉर ब्रेक्स आउट, कोई जंग ना हो रीजन में, लेकिन हम तमाम सिनेरियोस के लिए तैयार हैं। जाहिर है ईरान, हमास, हिजबुल्लाह, अंसारुल्लाह, नो वन यहां पर जंग को बढ़ाना नहीं चाहते। ये जंग जो चली है इजराइल ही की वजह से चली है क्योंकि इजराइल फिलिस्तीनियों को, लेबनीज को, इस खित्ते के लोगों को राइट्स देने के लिए तैयार नहीं है, बल्कि एग्रेशन करना और एग्रेशन के जरिए एक्सपेंशन करना ये उसके बुनियादी डॉक्ट्राइन का हिस्सा है। तो ये बुनियादी मसला है। तो ईरान अब नहीं चाहता कि जंग हो, पहले भी नहीं चाहता था, लेकिन मैं आपको बताऊं नाज़रीन के शायद ही कोई ऐसी चीज हो जो इस जंग को रोक सके। कोई भी चीज अब इस जंग को नहीं रोक सकती है और उसकी वजह प्रीवियस अटैक है जो इजराइल ने लॉन्च करके तमाम हदें पार कर दी हैं और जिन बोतल से बाहर आ गया। अब ये जिन बोतल में वापस जाने वाला नहीं। अनफॉर्चुनेट बात यह है, देखिए
ایک تو اسرائیل کی ڈاکٹرائن ہے, بہت ساری ریزن ہم آلریڈی بیان کر چکے ہیں. دوسری طرف دیکھیے اب ایران کون سا ٹرسٹ کرنے والا اسرائیل اور امریکہ کے اوپر. ایران تو اپنی طاقت بڑھاتا چلا جائے گا, ایران تو فائٹر جیٹس لے رہا ہے, ایران کل کو نیوکلیر کی طرف جا سکتا ہے, شاید وہ بنا رہا ہو, کچھ بھی ہو سکتا ہے, اب کچھ بھی پاسبل ہے. تو ایران تو اپنی طاقت بڑھاتا چلا جائے گا. تو ایک تو اسرائیل یعنی اس کی آلریڈی ایک ڈاکٹرائن ہے, اور اب جتنا ٹرسٹ بریک ہو گیا ہے تو ایران تو رکنے والا نہیں ہے. تو اس لیے یہ جن بوتل سے باہر آ چکا ہے, اور یہ جن جو ہے وہ بوتل میں واپس جانا ناممکن ہے. اس لیے یہ دوسری جنگ آج ہو کل ہو, کیونکہ دیکھیے آج ایرانی میڈیا نے ایک ڈاکومنٹری جاری کی ہے 12 دنوں کی جنگ کی, کہ کیسے ایرانین مزاج ہیں وہ برس رہے ہیں تل اویو میں اور حائفہ میں باقی جگہوں پر. مطلب ایک نظر پہلی بار ایسا ہو رہا ہے کہ اس نوعیت کا اٹیک اسرائیل میں ہو رہا ہے. ایسے مزاج جا کر ایک سپر سونک سپیڈ کے ساتھ جناب ان پورا ہلا کے رکھ رہے ہیں وہ تل اویو کو. تو یہ صورتحال تو آج تک اسرائیلیوں نے فیس نہیں کی, اس لیے ان کی دوڑیں لگی, اور چوتھے دن انہوں نے کہا کہ سیز فائر ہونا چاہیے. تو اس لیے یہ کوئی جنگ آسان نہیں ہوگی. لڑیں گے وہ صحیح, حملہ وہ کریں گے, سارا کچھ کریں گے, لیکن یہ ان کے لیے کوئی آسان نہیں ہوگی. تو بہت ساری پلاننگ وہ کر رہے ہوں گے, اساسینیشنز کے حوالے سے ایئر ڈیفنس ڈپلائی کر رہے ہوں گے, سارا کچھ کر رہے ہوں گے. لیکن ایران بھی بھرپور طریقے سے تیار ہے, اور جو پہلے اسرائیل اور امریکہ نے حملہ کیا اس کو بھی ایران نے مس کیلکولیشن ثابت کیا اسرائیل کی, اور اس کا خمیازہ اس نے بھگتا اسرائیل نے, تو اب بھی وہ بھگتے گا. تو بہرحال ایک براڈر وار جو ہے وہ آ رہی ہے, اور یہ اس ورلڈ آرڈر کے پرائے کے اندر ہے. لیبنیز گورنمنٹ جو ہے وہ اپنی انٹینشنز اور اپنی آئیڈیالوجی اور اپنی اپروچ بدلنے کے لیے تیار نہیں ہے. اس لیے لیبنن کا مسئلہ اور گھمبیر ہوتا چلا جائے گا, اسرائیل کا اگریشن اور ایکسپینڈ ہوتا چلا جائے گا. لیبنیز پریزیڈنٹ جو ہے اس نے کہا, اب اس سے پہلے حزب اللہ کے سیکرٹری جنرل نے اسپیچ کی, اور انہوں نے کہا کہ جو مسلسل اسرائیلی اگریشن ہو رہا ہے, ہم یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہر ایک چیز کے لمٹ ہوتی ہے, اور وہ اب صبر کا پیمانہ جب لبریز ہو رہا ہے, اور ہم جب رسپونڈ کریں گے آنے والے ٹائم میں. تو اب جو ہے وہ لیبنن کے پریزیڈنٹ نے کہا ہے کہ میں نے حزب اللہ کو انفارم کر دیا ہے کہ لاجک آف فورس جو ہے یہ نو لانگر افیکٹو ہے, اور ہمیں جو ہے وہ اپنی ڈائریکشن بدلنی چاہیے. یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حزب اللہ جو وہ سرنڈر کر دے, سادہ الفاظ میں. تو لیبنیز گورنمنٹ جو ہے وہ ظاہر امریکہ اور مڈل ایسٹ کے کچھ ملکوں کی مدد سے آئی ہے جو حزب اللہ کو ڈسارم کرنا چاہتے ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ اسرائیل ان کے لیے خطرہ نہیں ہے, ایران ان کے لیے خطرہ ہے, اور ریزسٹنس ان کے لیے خطرہ ہے. سو وہ اپنی ڈاکٹرائن میں چل رہے ہیں. تو ادھر سے ظاہر ہے کہ اسرائیل مزید آگے بڑھے گا, اس کے لیے تو یہ اگریشن مزید کرنے کا موقع ہے. تو صورتحال بہت زیادہ گھمبیر ہے لیبنن کے حوالے سے, کیونکہ وہاں پر سول وار کا خطرہ بھی موجود ہے. اب ذرا دیکھیے بلی تھیلے سے یہاں بھی باہر آ گئی ہے, جو امریکہ سیز فائر اور یہ سارے دیکھیں جنگیں کرواتے ہیں, اسلحہ بیچتے ہیں, ڈسٹرکشن کرواتے ہیں, پھر اچانک سے مانیٹر بھی بن جاتے ہیں, سالس بھی بن جاتے ہیں. کی رپورٹ ہے کہ امریکہ اپنی جو لارجسٹ بیس ہے مڈل ایسٹ کے حوالے سے وہ اسرائیل میں بنانے کی تیاری کر رہا ہے. ایک میجر پروجیکٹ ٹو اسٹیبلش نیو اینڈ پرماننٹ بیس, عارضی نہیں پرماننٹ بیس نجیب ڈیزرٹ میں یہ ہوگی, بالکل غزہ بارڈرز کے ساتھ, جس کے اندر 10,000 جو امریکی سولجرز ہیں ان کی اکوموڈیشن کا بندوبست ہوگا, اور کمپیریبل ٹو دا لارجسٹ یو ایس بیسز ان قطر اینڈ کویت. یہ سب سے بڑی بیس یہاں پر وہ بنانے جا رہے ہیں. اس میں رن ویز ہوں گے فار آل ٹائپس آف ایئر کرافٹس, آل ٹائپس آف, لارج لاجسٹک سینٹر ہوگا, اور اکوموڈیشن ہوگی فار لانگ ٹرم پرسنل, اینڈ کنسٹرکشن کوڈ ٹیک سم ایئرس. آغاز ہو جائے گا, اینڈ اسٹیبلش ملٹری پریزنس ان ڈماسکس. دمشق کے اندر بھی وہ بیس جا رہے ہیں, اور یہاں بھی. تو یہ سب کس لیے, پورے مڈل ایسٹ میں تو ان کی بیسز ہیں, ٹرکی میں وہ ہیں, گلف میں وہ ہیں, اور عراق میں وہ ہیں, شام میں وہ ہیں, ٹھیک ہے نا, جارڈن میں وہ ہیں. اب ان کو دمشق میں بھی چاہیے, اور اسرائیل کو تو امریکنز ہے وہ ایک ایئر کرافٹ کیریئر, لینڈ ایئر کرافٹ کیریئر کے طور پر دیکھتے ہیں کہ وہ جس کو موو نہیں کیا جا سکتا, تو ان کے لیے یہ ایک لانچنگ بیس ہے, ٹھیک ہے نا, ایئر کرافٹ کیریئر جو موو نہیں ہو سکتا, لیکن یہاں سے انہوں نے حملہ ہی کرنا ہے. دیکھیے جب سے اسرائیل قائم ہوا ہے یہاں سے حملے ہی ہو رہے ہیں ہمسایہ ملکوں کے اوپر, اور اب تو ہمسایہ ملکوں سے بھی بہت آگے, ایران تو ہمسایہ ملک نہیں ہے, اور پتہ نہیں اسرائیل کیا کیا مزید کوورٹ آپریشنز افریقہ میں اور کیا کچھ کر چکا ہے. تو آنے والا ٹائم مزید گھمبیر ہے, اور یہ جو 10 اکتوبر سے ابھی تک کا ہم ٹائم دیکھ رہے ہیں جسے سو کال سیز فائر کا پیریڈ کہا جا رہا ہے, اصل میں یہ نئی جنگوں کا منصوبہ ہے. تو امریکہ ایک گریٹ گیم کھیل رہا ہے, اور براڈر وے میں یہ چائنا کو کنٹین کرنے کی کوشش ہے, مڈل ایسٹ سے اس کو نکالنے کی کوشش ہے, لیکن رشیا اور چائنا بھی پوری طرح سے یہاں پر ایکٹیو ہیں. آج دیکھیے کتنا بڑا وزٹ ہو رہا ہے. رشین جو ہائی لیول ڈیلیگیشن ہے جس کی سربراہی جو ہے وہ سرجائی شوگو کر رہے ہیں,